बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 5 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। इरशाद बारी ताला है, कह दो कि जो लोग आसमानों और ज़मीन में हैं अल्लाह के सिवा गैब की बातें नहीं जानते और ना ये जानते हैं कि कब ज़िंदा करके उठाए जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को ख़बरदार किया गया कि ऐसे अफराद जो अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं, रिश्वत लेते हैं और लोगों को तंग करते हैं, इनके ख़िलाफ़ कंप्लेन सऊदी अरब का एक अहम इदारा जो कि कमीशन है नज़ाह के नाम से, इससे दर्ज कराई जा सकती है। यानी किसी भी लेवल पर अगर किसी के पास सबूत हों तो इस इदारे को फराहम किए जाएं ताकि इन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो जाए जो सऊदी अरब में रिश्वत या अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए लोगों से रकम बटोरते हैं। सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि मुख्तलिफ़ वजारतें जो कि 6 के करीब हैं, 143 मुल्ज़मान को गिरफ़्तार कर लिया गया है। कार्रवाई के दौरान महकमा जाती और फौजदारी मुतअद्दिद केसेस रिकॉर्ड पर आए। 544 से पूछताछ की गई। इनमें से 143 को बाकायदा हिरासत में ले लिया गया है। बाज़ को ज़मानत पर भी छोड़ा गया है। मुल्ज़मान का ताल्लुक वजारत दिफा, दाखिला, सेहत, इंसाफ, तालीम, बल्दियाती और देही अमूर की वजारतों से है। सऊदी अरब का अहम इदारा नज़ार ने कहा कि जब और जहां किसी को मालियाती या इंतज़ामी बदअनवानी का शुबा हो तो हमारे टोल फ्री नंबर या ईमेल पर फ़ौरन राब्ता करें और हमें बताएं और तमाम सबूत हमें फ़राहम करें। हम इसके लिहाज से मुकम्मल कार्रवाई करेंगे। सऊदी हुकूमत किसी भी लेवल पर रिश्वत और असर रसूख के ज़रिए नाजायज़ राय से रकम हासिल करने की कार्रवाइयों को हर लेवल पर कंट्रोल करने के लिए तैयार है और ऐसे अफराद को सऊदी अरब में कड़ी सज़ाएँ दी जाती हैं। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाके जिसमें ख़ास तौर पर अलजौफ़, कसीम, हाइल, रियाद, मदीना मुनव्वरा के मुख्तलिफ़ इलाके शामिल हैं। यहाँ पर गर्दो गुबार का तूफ़ान हफ्ते को भी जारी रहने की उम्मीद है क्योंकि मौसम के हालात काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं। सर्दी का मौसम ख़त्म होते ही हम बहार के मौसम में दाखिल हो गए हैं। तेज़ हवाएं चलेंगी। अभी आज हफ्ते को भी 45 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का इशारा दिया गया है, जिससे गर्दो गुबार का तूफ़ान उठेगा, जिससे देखने की सलाहियत और सांस लेने में कुछ मुश्किल होगी। तमाम लोग एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। याद रखें, जुमे के रोज़ से लेकर हफ्ते के रोज़ तक गर्दो गुबार के तूफ़ान के बारे में इतलात पहले ही सऊदी महकमा मौसमियात शेयर कर चुका है, जिसे बर वक्त मैं आप तमाम भाइयों से ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं। लिहाजा एहतियात करें। ख़ास तौर पर ड्राइविंग जो हाईवेज़ पर आप करते हैं उसमें बहुत एहतियात बरती जाए। सऊदी वज़ीर हज उम्रा डॉक्टर तौफीक अर्रबिया ने कहा कि 2 साल कबल कोरोना वबा के बायस उम्रे पर आर्जी पाबंदी लगाई गई थी। अब सबके लिए उम्रा खुला है। हर शख्स एतमरना ऐप्स के ज़रिए इजाज़तनामा हासिल कर सकता है। दोस्तों, ये वही वज़ीर हैं जो कि वज़ीर सेहत थे। सऊदी हुकूमत की जानिब से कोरोना की बिना पर जो इनकी बेहतरीन कारकर्दगी देखी गई, इस बिना पर इन्हें अब वज़ीर हज उम्रा बनाया गया है ताकि हज उम्रे के लिहाज से जो बेहतरीन इक़दामात किए जाएँ। लिहाजा इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए सऊदी अरब के अहम वज़ारत डॉक्टर तौफीक अर्रबिया को दी गई है। सोशल मीडिया पर सार्फिन ने 2 साल पहले की यादें ताज़ा करते हुए लिखा कि बुध 4 मार्च 2020 को सऊदी वजारत दाखिला ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को वबाई वायरस से बचाने के लिए उम्रा और मस्जिद नबवी ज़ियारत पर आर्जी पाबंदी का ऐलान किया था।
دوستوں، میں اپنے چینل کے ذریعے جب چائنا میں یہ صورتحال خراب ہونا شروع ہوئی تو میں چھٹیوں پر پاکستان گیا ہوا تھا، اور وہیں سے میں نے کچھ خبریں حیران کن جو اطلاعات چائنا سے آ رہی تھیں آپ تمام بھائیوں سے بروقت شیئر کیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے 1 سے 1.5 مہینوں میں یہ حالات خراب ہو گئے تھے، جس کی ہر روز کی اطلاعات روزانہ کی بنیاد پر ابھی بھی آپ تمام بھائیوں سے شیئر کی جاتی ہیں۔ یاد رکھیں، کرونا سے متعلقہ سعودی حکومت کے جو بہترین اقدامات ہیں پوری دنیا اسے قابل تعریف نظروں سے دیکھتی ہے، اور ہم بھی اللہ رب العزت کے خصوصی طور پر شکر گزار ہیں کہ کرونا سعودی عرب میں اب تقریباً 300 سے بھی کم کیسز کی جانب چلا گیا ہے۔ تمام لوگ جتنی جلدی ہو سکتا ہے بوسٹر ڈوز لگوانے کی کوشش کریں اور احتیاطی تدابیر پر عمل کریں تاکہ کرونا دوبارہ نہ پھیل سکے۔ سعودی پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ حائل ریجن میں پولیس نے 2 سعودی شہریوں کو گرفتار کیا جنہوں نے آتشی اسلحہ استعمال کرتے ہوئے ویڈیو بنائی اور سوشل میڈیا پر شیئر کی۔ اس تمام صورتحال کے بعد سوشل میڈیا کی اس ویڈیو کے شیئر ہوتے ہی سیکیورٹی اداروں نے فوری طور پر ان دونوں سعودی شہریوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ یاد رکھیں، آتشی اسلحہ استعمال کرتے ہوئے اس طرح سے ویڈیو بنانا سراسر قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ مزید سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ مکہ المکرمہ ریجن میں جدہ شہر سے 3 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، جس میں 2 کا تعلق چاڈ افریقی ملک اور 1 کا سعودی عرب سے ہے۔ ان ملزمان نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں گاڑیوں کے شیشے توڑ کر وہاں سے قیمتی سامان چوری کیا اور دیگر علاقوں میں بھی چھینا جھپٹی کرتے تھے۔ کیس دائر کر کے متعلقہ ادارے کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین کے تحت وہ افراد جو عمرہ، حج یا وزٹ ویزے پر سعودی عرب آتے ہیں ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ مدت سے زیادہ مملکت میں قیام نہ کریں۔ ایسے افراد جو اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں انہیں مملکت سے ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ قوانین کے مطابق سعودی شہری اور اقامہ ہولڈر غیر ملکیوں کے لیے بھی حج قوانین کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایسے افراد یعنی ایسے غیر ملکی جنہیں حج کی خلاف ورزی پر نہیں بلکہ کسی اور قانون شکنی کی بنا پر گرفتار کیا گیا اور سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا گیا، ان پر تا حیات یعنی پوری لائف سعودی عرب ورک ویزے پر آنے کے لحاظ سے پابندی ہوتی ہے۔ سعودی وزارت حج کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی شہری ہو یا اقامہ ہولڈر جب وہ ایک دفعہ حج کر لیتا ہے تو دوسرے حج کے لیے 5 سال کا وقفہ لازمی ہونا چاہیے۔ حج کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ حج خدمات فراہم کرنے والے ادارے میں وہ رجسٹرڈ ہو، حج پرمٹ حاصل کیا ہو۔ حج خدمات فراہم کرنے والے ادارے عازمین کو تمام سہولیات فراہم کرنے کے پابند ہیں، جس میں مشاعر مقدسہ میں قیام، طعام کے علاوہ نقل و حمل کے جو بھی سہولیات وہ انہی اداروں کے ذمہ ہوتی ہیں۔ حج پرمٹ کے بغیر کسی کو ایام حج کے دوران مکہ المکرمہ جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ پرمٹ کے بغیر مکہ جانے والوں کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے اور ان کے فنگر پرنٹ لے کر سعودی عرب سے پھر ڈیپورٹ کیا جاتا ہے۔ سعودی ولی عہد اور نیو بورڈ آف ڈائریکٹریٹ کے چیئرمین شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے نیوم میں پہاڑی سیاحت کو فروغ دینے کے لیے نئے منصوبے توروجینا کے قیام کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ یہ منصوبہ سعودی عرب میں سیاحت کو مزید ترقی دینے کے لیے بہترین اقدامات کی جانب ایک اور بڑا قدم ہے۔ سعودی ولی عہد کی جانب سے کہا گیا کہ توروجینا فرنٹ کا قیام مملکت کے ویژن 2030 کے اہداف اور مقاصد سے ہم آہنگ ہے۔ ہم اس اہم منصوبے پر کام کر کے آنے والے دنوں میں سعودی عرب میں عالمی سطح پر جو سیاحت کا ایک بڑا سیٹ اپ اجاگر کیا جا رہا ہے اس میں کامیابی حاصل کریں گے۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ سعودی حکومت کی اولین کوشش ہے کہ 2026 میں اس اہم منصوبے کو مکمل کر لیا جائے تاکہ سیاحوں کی توجہ کا یہ علاقہ مرکز بن جائے۔ اس منصوبے کے اعلامیے کے ساتھ ہی سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کے لیے کئی ہزار ملازمتیں بھی انشاءاللہ شروع ہو گئی ہیں۔